बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट कवर करने के बाद जब हम बाहर आ रहे थे तो सारे रिपोर्टर एक दूसरे को छेड़ रहे थे और एक दूसरे को से मजाक कर रहे थे और कह रहे थे कि ध्यान से घर जाना, मुल्क में दहशतगर्दी बहुत बढ़ गई है, ध्यान से जाना, कहीं ऐसा ना हो कि दहशतगर्द जो है वो तुम्हें निशाना बना ले। ये मजाक वो इसलिए कर रहे थे कि आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट में यही बातें होती रहीं और यही बताया जाता रहा कि दहशत गर्दों ने तो एक सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में मुतवाज़ी हुकूमतें बना ली हैं। मैंने दोपहर जो आपको रिपोर्ट किया था वो चूंकि सिर्फ मैं रिपोर्ट कर रहा था, उस पर कॉमेंट नहीं किया था, लेकिन बहरहाल तासुर ये रहा पूरी आज की इस समात का कि दहशत गर्दों ने तो खैबर पख्तूनख्वा में, और ये तो अल्फाज इस्तेमाल किए कि शेडो गवर्नमेंट बना ली है। शेडो गवर्नमेंट का मतलब है कि एक हुकूमत जो है वो हुकूमत की है और दूसरी हुकूमत दहशतगर्दों की है। यानी ये हालात उस वक्त हुआ करते थे, या किसी हद तक हमने देखा था स्वात में जब तालिबान का निज़ाम चल रहा था, और उस वक्त जो है वो टेररिज्म के हालात ये थे कि वहाँ पर कुछ इलाकों में तो हुकूमत की रिटी नहीं थी। लेकिन इस वक्त ऐसा कहीं पर भी नहीं है। बाय एंड लार्ज हम मजमूई तौर पर जब देखते हैं तो फाटा में, वज़ीरिस्तान में, खैबर एजेंसी में, अभी पिछले दिनों खैबर एजेंसी में हम होकर आए हैं, और मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ जगहों पर, हर जगह पर गवर्नमेंट की रेट है। दहशत गर्दी के जो वाकयात हो रहे हैं वो इक्का दुक्का अलग अलग वाकयात हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कहीं पर किसी ग्रुप ने ऐसा नो गो एरिया बना दिया जहां पर हुकूमत जा नहीं सकती। तो ये जो आज रिपोर्टें पेश की गई हैं ये हकायक के बरअक्स दिखाई देती हैं। तभी सारे रिपोर्ट सभी सहाफियों को भी अंदाजा था इस बात का कि ये क्या हो रहा है, इसीलिए वो सब एक दूसरे के साथ मजाक करते हुए बाहर आए कि भाई ध्यान से कर जाना, आज जो है वो तुम निशाना ना बन जाओ कहीं दहशत गर्दी का। अल्लाह सबको महफूज रखे। लेकिन ये जो इलेक्शंस को मुलतवी करने के लिए जो रास्ता इख्तियार किया गया है, इसने तो जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे हैं उनके ऊपर एक चार्जशीट लगा दी है। यानी इसका मतलब यह है कि वो सिक्योरिटी इदारे जो आज तक ये दावा करते हैं कि हमने मुल्क भर में नो गो एरियाज खत्म कर दिए हैं, हमने अपनी रेट इस्टेब्लिश कर ली है, और हमने जो है वो दहशत गर्दों की कमर तोड़ दी है, कला कमा कर दिया है, अब इक्का दुक्का बाकियात रह गई हैं जो छुप छुपा के हमला करते हैं या बॉर्डर से क्रॉस करके आकर हमला करते हैं। ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का क्लेम रहा है। तो आज की ये जो इलेक्शन कमीशन की पूरी ब्रीफिंग थी, उससे तो ऐसा लगता है कि सिक्योरिटी के इदारों का ये क्लेम गलत है और कोई दहशतगर्दों की कमर नहीं तोड़ी, और एक तो शेडो गवर्नमेंट कायम हो चुकी है, यहां तक कि भक्कर और मियां वाली में जो है वो इनका मजबूत नेटवर्क बन चुका है। तो ये पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ एक चार्जशीट है, ये खुद पाकिस्तान के खिलाफ एक चार्जशीट है कि पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा खतरनाक इदारा मुल्क बन गया है कि जहां पर हुकूमतों के पैरेलल दहशतगर्दों की हुकूमत बन गई है। ये क्या पैगाम जा रहा है, ये क्या पैगाम दिया जा रहा है पूरी दुनिया को पाकिस्तान के बारे में? एक अपने जाती मुफादात के लिए, इलेक्शन ना कराने के लिए पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता कहीं बहुत बड़ी कीमत अदा ना करनी पड़ जाए, लेकिन क्या फर्क पड़ता है किसी को? यहां पर सिर्फ अपने सियासी मुफादात से मतलब है। पाकिस्तान बदनाम हो रहा है दुनिया में, पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान के बारे में गलत इमेज कायम हो रहा है, पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का लेबल लग जाएगा, पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं आएगी। किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता इन बातों से। सिर्फ ये फर्क पड़ता है कि अगर हम चाहते हैं कि अभी इलेक्शन ना हो तो इलेक्शन ना हो। एक तो बात यह है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की लड़ाई जो है वो अब विजिबल हो गई है, वाज़ेह नजर आ रही है। चीफ जस्टिस के का एक फैसला था 3-2 का, उसके मुकाबले में जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने आज सुप्रीम कोर्ट में आते ही, मैंने आपको पहली उसमें बताया भी था पिछली वीडियो में, कि आते ही उन्होंने कहा कि मैं वजाहत करना चाहता हूं, ये 4-3 का फैसला था और मैं इस पर कायम हूं और मैं एक एक हरफ पे कायम हूं। अच्छा, अब आप 3 डॉट्स को कनेक्ट करके देखें। पहले होता यह है कि मंसूर अली शाह का एक तफसीली जजमेंट आती है जमाल खान मंदुखेल साहब के साथ, जिसमें कहा जाता है कि ये 4-3 का फैसला था। 2 दिन पहले ये होता है, परसों की बात है, ये परसों ये तफसीली फैसला आया। उसके बाद कल जो है वो कानून साजी हो गई, यानी मुसवदा तैयार होके और असम्बली के अंदर चला गया। आज वो पास भी हो गया, मंजूर हो गया है। आज जमाल खान मंदुखेल साहब ने इसकी वजाहत भी कर दी और कहा कि जी 4-3 का फैसला था, और फिर शाम को एक और फैसला जारी होता है। ये फैसला जारी करते हैं काजी फाइज ईसा साहब, और एहतमाम के साथ इसको उर्दू में भी ट्रांसलेट करवाया जाता है। यानी आमतौर पर फैसले सिर्फ अंग्रेजी में शाये होते हैं, लेकिन इस फैसले की अहमियत को समझते हुए ये फैसला जो है वो उर्दू में भी ट्रांसलेट करवा के सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जारी किया गया।
اس کے آخری صفحے پہ پیراگراف نمبر 27 اور 28 بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ دیکھ لیں۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ مذکورہ بالا امور کو منضبط کرنے کے لیے، یعنی قواعد و ضوابط بنانے کے لیے، منضبط کرنے کے لیے قواعد وضع کرے۔ سپریم کورٹ چیف جسٹس اور تمام ججوں پر مشتمل ہے، یعنی سپریم کورٹ اکیلے چیف جسٹس کا نام نہیں ہے۔ احترام کے ساتھ چیف جسٹس اپنی دانش کو آئین کی حکمت کی جگہ نہیں دے سکتے، یعنی چیف جسٹس، میں معذرت کرتا ہوں، چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اپنی دانش، سخت زبان استعمال ہوئی ہے کہ اپنی دانش کو آئین کی حکمت کی جگہ نہیں دے سکتے، یعنی آئین بالا ہے، چیف جسٹس کی حکمت بالا نہیں ہے، جس نے ان امور کو طے کرنے کے لیے انہیں یک طرفہ اور اپنی مرضی کا اختیار نہیں دیا۔ چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے تمام ججوں کی جانب سے اجتماعی طور پر تعین کا کام کوئی فرد اپنے طور پر نہیں کر سکتا، خواہ وہ فرد چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہو۔ کہتے ہیں چیف جسٹس کو یہ اختیارات نہیں دیے جا سکتے۔ اچھا، پھر شہریوں کے مفاد کے لیے بہتر ہوگا، اگلے پیرے میں لکھا ہے۔ اچھا، آپ نے دیکھا کہ جو پرسوں منصور علی شاہ صاحب کا آرڈر آیا تھا، اس میں انہوں نے کیا کہا تھا؟ اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی وقت آ گیا ہے کہ چیف جسٹس کے لامحدود اختیارات کو ختم کیا جائے۔ کل اس پر قانون سازی ہو گئی، آج پارلیمنٹ سے پاس ہو گیا، اور آج قاضی فائزہ صاحب جو ہیں وہ یہ فیصلہ بھی سنا رہے ہیں۔ اچھا، پھر وہ لکھتے ہیں کہ شہریوں کے مفاد کے لیے بہتر ہوگا کہ اس مقدمے اور ایسے تمام مقدمات کی سماعت ملتوی کی جائے جن کا نوٹس آئین کے دفعہ 184(3) کے تحت دیا گیا، یعنی جو از خود نوٹسز لیے گئے ہیں ان کی سماعت روک دی جائے جب تک مذکورہ بالا امور کو منضبط کرنے کے لیے آئین کی دفعہ 191 کے مطابق ضروری قواعد نہ بنا لیے جائیں۔ تو جب تک یہ قواعد و ضوابط نہیں بنائے جاتے چیف جسٹس کے اختیارات کے حوالے سے، تب تک یہ از خود نوٹس نہ سنے جائیں۔ یہ وہ ایک کیس کی سماعت کر رہے تھے جو حافظ کو 20 نمبر اضافے ملنے کے از خود نوٹس، اس پر سماعت کرتے ہوئے انہوں نے کہا دیا کہ جی یہ تب تک نہ سنا جائے۔ اب آپ ان تینوں ڈاٹس کو کنیکٹ کر کے دیکھیں، منصور علی شاہ، حکومت، قاضی فائزہ کا یہ ججمنٹ، اور آج ڈان کی جو ہیڈ لائن تھی، وہ ڈان اخبار اتفاق سے میرے پاس ہی پڑا ہوا ہے، اس میں انہوں نے کہا تھا کیبنٹ اپرووز بل ٹو کلپ ٹاپ ججز ونگ، ٹاپ جج کے ونگز کاٹنے کے لیے، پر کاٹنے کے لیے کیبنٹ نے بل اپروو کر لیا ہے۔ تو یہ صاف سمجھ آ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے، اور میں نے کل آپ کو ایکسپلین بھی کیا تھا۔ اچھا، ایک اور چیز آپ دیکھ رہے ہیں، وہ جب قانون سازی ہوئی ہے، جو قانون کی ہم بات کر رہے تھے، اس میں آج ایک نئی کل جو مسودہ سامنے آیا تھا ہمارے، جو کیبنٹ نے اپروو کیا تھا، آج شاید یہ دوبارہ پھر اپروو کروایا گا، اس میں یہ نہیں تھا، لیکن آج یہ شامل کر دیا ہے کہ رائٹ آف اپیل انڈر سب سیکشن 1 shall also be available to an aggrieved person against whom an order has been made under clause 3 of article 184 of the constitution prior to the commencement of this act, provided that the appeal under this subsection shall be filed within 30 days of the commencement of this act۔ اب وہ یہ کہ اس میں کیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کوئی بھی شخص جس کے خلاف از خود نوٹس کا فیصلہ آ چکا ہے، ماضی میں کبھی بھی یہ ہوا ہے، وہ شخص اگلے 30 دن کے اندر جو ہے وہ اس کے پاس رائٹ آف اپیل ہے۔ اب یہ بیسیکلی کس کو فیور کر رہا ہے؟ ہو سکتا ہے اور بھی بہت سارے لوگوں کو فیور کر رہا ہو، لیکن بیسیکلی کس کو فیور کر رہا ہے؟ یہ نواز شریف صاحب کو بھی فیور کر رہا ہے، جن کے خلاف از خود نوٹس کے حوالے سے پھر ان کو نااہل قرار دیا گیا تھا، اور یہ جہانگیر ترین صاحب کو بھی فیور کر رہا ہے۔ تو اب دو لوگ جو ہیں وہ تو اہل ہو جائیں گے 30 دن کے اندر اگر یہ آ جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں ذرا گیم کیا ہوئی ہے، ایک طرف یہ اپیل کا حق دے دیا کہ وہ اپیل کریں گے، دوسری طرف چیف جسٹس از خود نوٹس بھی نہیں لے سکتے، چیف جسٹس اپنی مرضی سے بینچ بھی نہیں بنا سکتے۔ چیف جسٹس بینچ بنانے کے لیے قاضی فائز عیسیٰ اور سردار طارق مسعود کے مشورے کے پابند ہوں گے۔ اس بل کے بعد پلاٹ یہ تیار کیا گیا، اور ویسے تو آج فیصل چودھری صاحب میرے شو میں تھے، فیصل چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ 1 منٹ میں اڑ جائے گا کیونکہ یہ قانون بن نہیں سکتا۔ اور ویسے بھی جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ابھی بات کی ہے، جو اس میں لکھا ہے کہ جی جب تک آرٹیکل 191 کے تحت قواعد و ضوابط نہ بنا لیے جائیں تب تک یہ نہ کیا جائے، اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ قواعد و ضوابط سپریم کورٹ نے خود بنانے ہیں، قانون سازی اس پر نہیں ہو سکتی۔ تو بہت سارے ماہرین کا خیال ہے کہ یہ قانون سازی، سادہ قانون سازی کے ساتھ آئینی ترمیم جہاں ریکوائرڈ ہے وہاں پر سادہ قانون سازی کے ساتھ سپریم کورٹ کے معاملات کے اوپر جو ہے وہ قبضہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ ایک اوپینین جو ہے وہ لاؤڈ اینڈ کلیئر
طریقے سے یہ اوپینین موجود ہے. اور میرا خیال ہے قاضی فائزہ صاحب جو ہیں انہوں نے بھی سپریم کورٹ کے قواعد و ضوابط سپریم کورٹ کی طرف سے بنائے جانے کے حوالے سے بات کی ہے, نہ کہ قانون سازی کی بات ہوئی ہے. تو بہرحال یہ پرسن اسپیسیفک قانون سازی ہوئی ہے جس سے خود کو فیور لینے کی بات کی جا رہی ہے. اب آپ کو پتا ہوگا, اب آپ کو اندازہ ہوگا, بار بار کہتے ہیں کہ جی حکومت میں کیوں آئے, تو بھائی حکومت میں آنے کی یہی وجوہات ہیں. ایک ٹاسک پورا ہو چکا ہے کہ شہباز شریف اینڈ فیملی, ان کا منی لانڈرنگ کا کیس ختم ہوا. اب مسئلہ رہ گیا ہے نواز شریف, مریم کلیئر ہو گئی ہیں, اب مسئلہ رہ گیا شہباز شریف کا, تو نواز شریف صاحب کے لیے اس طرح کی قانون سازی ہو رہی ہے. تو اب دیکھیں اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.